अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके साथ फिर हाज़िर हूँ और आज का टॉपिक थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि हमारे प्रीवियस जो सेशंस रहे हैं उसके अंदर हमने डिस्कस किया है उन लोगों के एक्सपीरियंसेस जो कि मुल्क से बाहर, पाकिस्तान से बाहर मुख्तलिफ ममालिक में गए। लेकिन आज के सेशन के अंदर जो मैं चीज़ डिस्कस करने वाला हूँ वो है एंटरप्रेन्योरशिप। तो आज मैंने अपनी एक एक्स कोलीग जो फर्गूसन में मेरे साथ थी, सना कादरी, उनको इन्वाइट किया है और हम उनसे जो कि बाहर से चार्टर्ड अकाउंटेंट मेरे साथ काम कर चुकी हैं और उनसे हम डिस्कस करेंगे कि उनकी एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी कैसी रही अब तक, ठीक है। और उनका स्टार्टअप है जिसका नाम एडवॉच है, जिसमें वो 3 साल से ज़्यादा हो चुके हैं वाबस्ता है। और इस स्टार्टअप की जर्नी कैसी रही और हम कैसे, जो कि फुल टाइम अपने बिज़नेस में नहीं हैं बल्कि जॉब्स वगैरह कर रहे हैं, कैसे अपने बिज़नेस की तरफ आ सकते हैं। तो हम उनसे आज सीखेंगे कि ये सेशन और उनसे हम देखेंगे उनके एक्सपीरियंस से कि हमारे लिए क्या लर्निंग है और उनकी जर्नी कैसी रही, क्या चैलेंज उन्होंने फेस किया। अच्छा, अब सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये है कि हमारा आज का सेशन हमेशा की तरह ग्रीन हाउस कैफ़े ने होस्ट किया है, मैं कर रहा हूँ, स्पॉन्सर किया है। तो ग्रीन हाउस कैफ़े ज़ेबस यूनिवर्सिटी के सामने वाक़ है। GS25 कोड आप यूज़ कर सकते हैं 25% डिस्काउंट हासिल करने के लिए। अच्छा, आखिरी सवाल है। वन क्वेश्चन इज फॉर नबील, वेयर हैव यू गॉट दिस करेज टू पार्टनर विद अ वुमन एंटरप्रेन्योर? इज देयर एनी डिफरेंस बिटवीन को फाउंडिंग विद अ मेल देन अ फीमेल? अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है और पहली दफा किसी जिंदगी ने होस्ट से सवाल किया है, तो आई रियली अप्रिशिएट दैट। तो अच्छा, इसमें एक तो ये कि मैक्रो लेवल पे मैं समझता हूँ कि हमारी इकोनॉमी में आधी पॉपुलेशन कंट्रीब्यूट नहीं करी। दिस इज वन ऑफ द रीजन कि हम 300 बिलियन पे फंसे हुए। तो अगर, क्योंकि मैं टर्की गया, मैं सऊदी अरब की बात भी करूंगा, मैं यूएई की बात भी करूंगा, यहाँ आपको हर लेवल पर जो है, अगर टॉप 10 इन्फ्लुएंसिंग पर्सनालिटी में देखूं या टॉप 50 इन्फ्लुएंसिंग पर्सनालिटी जीसीसी लेवल पर देखूं, तो उसमें से मेजॉरिटी खवातीन है, ठीक है। तो और उसमें यानी मिक्स देखूं, 10 आउट ऑफ 4 या 5 आपको आराम से खवातीन दिखेंगी जो अच्छे अच्छे ग्रुप को लीड कर रही हैं। हर जगह आपको दिखेंगी। टर्की में झाड़ू भी मारे हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस में भी हैं, यानी जो एयरपोर्ट पे जो स्कैन कर रहे थे, खवातीन हर जगह दिखेंगी, हर लेवल पे दिखेंगी। इतना इंक्लूजन मुझे नहीं दिखा। मैं तो बात ही नहीं कर रहा नॉन मुस्लिम कंट्रीज की, मैं तो मुस्लिम कंट्रीज की बात कर रहा हूँ, जिनको आप कंजर्वेटिव भी समझते हैं, टर्की को मॉडर्न समझते हैं, सऊदी अरब को कंजर्वेटिव समझते हैं, लेकिन दोनों में मैंने बिल्कुल डिफरेंट सूरत हाल देखी। तो मुझे लगता है कि हमारी आधी इकोनॉमी, इस तरह हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ हमने खुद रोकी हुई है और उसका रीजन ये है कि हमने उनको इकोसिस्टम प्रोवाइड करने की वजह हमने बोला कि भाई बाहर खराब लोग हैं, आप मत जाए, घर में बैठ जाए, ठीक है। अब जब तक ये चलता रहेगा सिलसिला तो हमारी ग्रो नहीं करेगी। मेरी अपनी पर्सनल थिंकिंग है और मैं इसलिए प्रमोट करता हूँ तमाम संगठन को कि हमें बाहैसियत मर्द हजरात, हमें उनको इकोसिस्टम प्रोवाइड करना चाहिए, उनको सपोर्ट प्रोवाइड करनी चाहिए कि उनको अगर सेफ एनवायरनमेंट नहीं तो सेफ एनवायरनमेंट उनको प्रोवाइड कर दें। और मैं इसके लिए रिस्पॉन्सिबल खवातीन को भी ठहराऊंगा, खास तौर पे सना आप जैसी खवातीन, या वो खवातीन जो बोर्ड पे बैठी हैं। अब उन्होंने बोर्ड में तो रेगुलेशन में आ गया वो बोर्ड गवर्नेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से कि भाई मिनिमम कितनी 2 खवातीन बैठ रही है ना आजकल बोर्ड में, पाकिस्तान में कितनी बैठ रही है, ठीक है। एक खातून, अब मेरा सवाल ये है, एक खातून से जो बोर्ड में बैठ रही है, वो कंपनी में खवातीन के लिए क्या कर रही है, उनकी इंक्लूसिविटी के लिए क्या कर रही है? वो खवातीन के, अभी जो हमने नमाज के स्पेस की बात की, वो क्या देख रही हैं खवातीन को जाके, खवातीन के क्या हालात है उस कंपनी के? नहीं, वो क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि वो एक बड़े अच्छे एलीट बैकग्राउंड से आई हैं, किसी की जान पहचान से वो आके तो बैठ गई इंक्लूसिव है, लेकिन उनको कोई सरोकार नहीं है इससे, वो तो एंजॉय करने आई है बस, ठीक है। जैसे हमारे पार्लियामेंट में माशाल्लाह से लोग बैठे हुए, तो उन पार्लियामेंट में भी कोटा है, लेकिन सवाल ये आता है कि जो कोटे पे खवातीन गई है वो खवातीन के लिए क्या कर रही है, ठीक है। वो खवातीन जो कि मिलियनियर बिलियनियर हैं या उनकी वाइफ्स हैं, अपने सेटअप चला रही हैं, वो क्या वुमेन ओनली मॉल्स नहीं बना सकती वहां पे उनके लिए वुमेन? अब खुद सोचें आप कि जितनी टेक्सटाइल इंडस्ट्री है खवातीन के लिए कपड़ा बना रही है, ठीक है, उससे लेकर जो रेडीमेड ड्रेस होता है उस तक मर्दों की कंट्रीब्यूशन कितनी ज्यादा है? क्या हमारी रेगुलेशन के अंदर इसकी कोई रेशो नहीं आ सकता कि जिसमें हम बताएं कि
وومن ریشو کتنا تھا اس کے اندر, اور وہ ڈرائیو کرے ہمارے بائر کا بہیویئر, خاص طور پر خواتین بائر کا بہیویئر کہ یار اس کے اندر مور دین 50% ہے, میں اس کو پریفر کروں گی اس برانڈ کو, کیوں, کیونکہ اس نے 50% سے زیادہ انشور کیا کہ خواتین اس میں ہو. ٹھیک ہے, تو اب مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ خواتین کی ذمہ داری ہے, خواتین انویسٹرز, خواتین جو اچھی فیملی سے تعلق رکھتی ہیں, خواتین جو بورڈ میں بیٹھی ہیں, جو کسی پاور میں آ چکی ہیں, ان کو اب دوسری خواتین کو انکریج کرنا چاہیے, ان کو سیف ایکو سسٹم پہ کام کرنا چاہیے. جیسے میں نے مال کی ایگزامپل دی, پورا اینڈ ٹو اینڈ مال نہیں بن سکتا جب میجر ریٹیل اسٹورز میں خواتین ہی شاپ کر رہی ہوتی ہیں, تو ایسے انکلوسیو مارکیٹس کیوں نہیں ہیں خواتین کی؟ ایک دو فلور میرے خیال سے ایک دو مالز میں ہیں, لیکن پتہ ہے نبیل اس چیز پہ میں بالکل, ہاں میں اس چیز پہ اگری کروں گی, اور میں یہ کہوں گی ہم خواتین کی غلطی ہے. بیکاز ہم خواتین ہی ڈسکریج کرتے ہیں اس چیز کو, کہ ہم وہی والی بات ہے کہ اگر ہم کہیں ایک پوزیشن پہ بیٹھے ہوئے ہیں, وی کین گورن تھنگس, ہم نہیں اس کو پش کرتے. دوسری چیز, ہم اپنے ساتھ کی خواتین کا مسئلہ نہیں دیکھتے. اگر ہمیں مسئلہ نہیں ہو رہا تو نہیں ہو رہا, اگر ساتھ کی خواتین کو ہمیں دیکھنا چاہیے. دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ ہمارے انفارچونیٹلی آن دا فلپ سائڈ میں آپ کو بتاؤں, میں نے جب اسٹارٹ کیا تھا, فرام دا اسٹارٹ آئی ہیو ورکڈ ود, ہمارے پاس زیادہ تر میجورٹی خواتین رہی ہیں, خواتین کا ریشو ہی زیادہ رہتا ہے. تو ہم نے اسٹارٹ کیا تھا فرام دا بلاگز, تو بلاگز میں بھی ہم نے صرف مطلب صرف تو نہیں لیکن زیادہ تر انکریج کیا تھا گرلز ہو آر اسٹڈیئنگ یا جو گھر پہ بیٹھی ہے کسی نہ کسی طریقے سے کنٹریبیوٹ کریں. بٹ میں آپ کو بتاؤں کہ انفارچونیٹلی ہماری پروفیشنل خواتین میں بھی, جو پروفیشنل تو نہیں کہوں گی, جو ایجوکیٹڈ خواتین بھی ہیں, ان میں وہ پروفیشنلزم نہیں آتا, اور وہ اگر آپ کمٹ کر دیتی نا تو وہ ڈلیور بھی نہیں کرتی. تو پتہ ہے کیا ہوتا ہے کہ ایک دفعہ میں ایک لڑکی کو چانس دوں گی, دوسری دفعہ دوں گی, تیسری دفعہ میں بولوں گی کہ میں نہیں چانس دے رہی, کہ اس نے ایسے ہی کرنا ہے, کہ گھر پہ بیٹھی ہوئی ہے, اس نے کریئر بریک لیا ہوا ہے اور اس نے کام نہیں کرنا. تو یہ بھی فیکٹر ہے. مطلب میں اس کو 100% مرد اور خواتین کو نہیں بلیم کروں گی, میں خواتین کو بھی, کیونکہ میں بھی اس سائٹ پہ رہی ہوں, میں نے بھی ایکسپیرینس کیا ہے. ہمارا جو ہے نا بعض اوقات ہماری وہ پرائیورٹیز چینج ہو جاتی ہیں. تو یہ دونوں فیکٹر ہیں, اور مجھے لگتا ہے کہ ہماری کلچر کچھ اس طرح کا ہے جو کہ عورتوں کو پروٹیکشن بھی دیتا ہے, لیکن آن دا سیم سائڈ شاید ہمیں وہ کیا کہنا چاہیے, اوور ریلائنٹ آن میل انکم بنا دیتا ہے. ہمارے کلاس اسٹیٹس میچ کرنے کے لیے ہم اپنے مردوں پہ بہت زیادہ برڈن تو ڈال دیتے ہیں, لیکن کبھی ان کا ہیلپنگ ہینڈ نہیں بنتے. میں نے آئی ہیو سین وومن who are enjoying their husband's income, and men basically doing extensive amount of work that they might not be doing because ان کو ایک لیول میٹ کرنا ہوتا ہے. تو ہمیں خود سے اگین وہی اکانومی اگر چلانی ہے, اس کو ایک لیول پہ لے کے جانا ہے, تو وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ. ٹھیک ہے, آپ اپنے ایکسپینسز, اپنے کلاس اسٹیٹس, یہ ساری چیزیں میٹ کر سکتے ہیں, بٹ یو ہیو ٹو ایکچولی کنٹریبیوٹ ان ون اور مور وے. چھوٹی چیز کر لیں, گھر پہ بیٹھ کے کام کر لیں, آج کل تو بہت اپرچونیٹیز ہے, بٹ اٹ از یو ہو از بیسکلی ناٹ ڈوئنگ دا ورک. چلیں, بہت بہت شکریہ. لاسٹ کامنٹ ہمارا ندا کی طرف سے ہے کہ ویری انٹرسٹنگ ٹاپک اینڈ ڈسکشن. تو بہت بہت شکریہ آپ کا ٹائم نکالنے کا. یہاں اپنا سیشن اینڈ کرتے ہیں, اور امبر کو بس میں یہی کہوں گا, یہ وہ ریزن ہے جس وجہ سے میں انٹرپرینور خاتون کا جب وہ آئیں اور انہوں نے بات کی, اور میرے خیال سے مجھے یاد ہے کہ آپ آئی تھی کہ بھائی ٹریننگ آپ دیں, اور اس لحاظ سے بات کی کہ ٹرینر کے طور پر آیا. پھر میں نے آفر کیا نہیں کیوں نہ, کہ میں بھی چاہتا تھا کہ ایجوکیشن سائٹ پہ کام ہو, ٹریننگ سائٹ پہ کام ہو, تو اس لیے میں اس کا اسٹارٹ اپ کا پارٹ بنا, اور میں انکریج کرتا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کی ذمہ داری کہ ایسا ایکو سسٹم کو پرووائڈ, بجائے اس کہ ان کو بلیم کیا جائے کسی وجہ سے, اور ان کو اگر ان کے اندر کیپیبلٹی ہے تو ان کو ایکو سسٹم پرووائڈ کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے, مرد و خواتین جو کسی پوزیشن میں آ کے بیٹھ چکے ہیں. تو چلیں, بہت بہت شکریہ سنا, اور ہیو اے نائس ویکینڈ, اور دعاؤں میں یاد رہیے انشاءاللہ, اور انشاءاللہ میں تھینک یو. Thank you.